बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद व आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व लअनतुद्दाइमतु अला अअदाइहिम अजमईन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा ला तुआखिज़नी फ़ीहि बिल अथरात व अक़िलनी फ़ीहि मिनल ख़ताया वल हफ़वात व ला तजअलनी फ़ीहि गरदन लिल बलाया वल आफ़ात बिइज़्ज़तिका या अज़्ज़ल मुस्लिमीन। मोमिनीन नाज़रीन और सामीन मोहतरम, माह मुबारक रमज़ानी यग़ज़री ज़ेरोयत पी मखसूस दुआ कुनी मुख्तसर शरह चिबियत पर फरीद खिदमत हाजिर सुन सदरीन जुबजी जगीदी मखसूस दुआ पे भी मुख्तसर शरह बियत पर फरीना इब्तिदाई ती जुमले बिनु कसल बिमत अल्लाहुम्मा ला तुआखिज़नी फ़ीहि बिल अथरात। खुदाया यहाँ से गैला मुआखज़ा मबस गई लग़ज़िशात कुनी वजह से कहा गई लग़ज़िशात कुन गई तक़सीरात कुन गई ख़ता कुनी गैला मुआखज़ा मबस। तो आखिज़नी मुआखज़ा बाज़जुई बाज़ ख़ास इक़ाब सज़ा परवरदिगार गई तक़सीरात कुनी यहाँ से गैला सज़ा मतुम गैला देवी इक़ाब मबस देवी मुआखज़ा मबस। तो आखिज़नी अख़ज़ा यानी मुआखज़ा बियाइत पो देवी सज़ा तामित पो देवी इक़ाब बियाइत पो तो कुरान इन सुनता से बार बार दुआ बेत रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख़्ताना। खुदाया गैला बिजत गया ख़ता अन गई खनगा गुनाह चे तक़सीर चिल्लान लज़िस नारना देवी मुआखज़ा यहाँ से गैला मुआखज़ा मबस जाज़स नारना इंसानी बस अवक़त गुनाह चे बेत और दे बाल मुमकिन गुनाह को बख्शिश सकत अम्मा देवी मुआखज़ोगा बस अवक़त इंसान फरी मुकाफ़ात अमल पर बस अवक़त लुस्फ़ पर मुमकिन नहीं लिज़ादी दुआ पे नुगदा लियो तालीम मिनत खुदाया गई द ख़ता कुन तक़सीरात कुन लिया अपो बस नारना देवी इक़ाब पो और देवी मुआखज़ो और देवी सज़ा पे यहाँ से गैला मतुम और दे बाद जुमले नु कसल बिमत व अक़िलनी फ़ीहि मिनल ख़ताया वल हफ़वात। इक़ाला इन नादीदा मुसाहिमा चश्म पोशी बसे मसलन बिंगेंगी से मुआमिले बस लज़िस नारना या मजलिस पे नुगियल लज़िस नारना इसको से चांग मुश्किलात में पया मुआमिलो फसक बस नहीं इसको तरफ के राज़ी वाइट पोलज़ जो इक़ाला वाना दीन से खुदा ले यारज़ बेत खुदा या यहाँ से गई गुनाह कुन गई ख़ता कुन हफ़वात और ख़ता इसके माना पो लग़ज़िश और तक़सीरात माना तंसत वाना खुदा गई ख़ता कुन गई दी गुनाह कुनी यहाँ से नादीदा बस दूनी शरियान चश्म पोशी बस दूनी शरियान यहाँ से मुसाहिमा बस गैला देवी अज़ाब गैला देवी सज़ा पो यहाँ से गैला मतों दो सज़ा पोना इक़ाब पोना जैसे गया दूर बस। वला तजअलनी फ़ीहि गरज़न लिल बलाया वल आफ़ात। खुदा या दो नया दी बलाना दी आफ़ात कुनी फरी यहाँ से गया मकसद और मावा मलजा निशाना वैसे करार मतों बला चल ज़रत जसनारना बला लुगत शनास को निसी लुगत अशिपो नज़र जो इम्तिहान लेन में पो इम्तिहान इख्तिबार लज़रत और इम्तिहान खुदावंद मुताअली से इंसान को निकन इम्तिहान लेन में पिंड चे खुदा से कुरान उसका सलबियत वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जु'i व नक़्स मिनल अमवालि व थमरात। इम्तिहान सुन्नत इलाही या आई जिनका सलबियत वला नबलुकुम बिशर्रि वल खैर कुरान सूरह फज्र उसका सलबियत व अम्मा इज़ा मब्तलाहु रब्बुहु फ़अक्रमहु व नअमहु फ़यक़ूलु रब्बी अक्रमन व अम्मा इज़ा मब्तलाहु फ़क़दर अलैहि रिज़्क़हु फ़यक़ूलु रब्बी अहानन। खुदावंद मुताअली से हम गाहे खैर ज़रीक़ा गाहे इंसान शर ज़रीक़ इम्तिहान लेन में पिन अंबिया कुन इम्तिहान लेन में पिन इज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन यानी सब तमाम अंबिया गामी का खुदावंद मुताअली से इम्तिहान लेन में पिन इम्तिहान खुदावंद मुताअली से लेन में पिन चिक पोखे दे इस्तिआदात कुन बुरूज़ गुआ इस्तिआदात कुन रोशन गुआ और निस्र सी खोला छोर में पो फरेना खोयम खुरीदे फितरत पे फरल ज़ोक पे पो फरे खुदावंद मुताअली से इम्तिहान लेन में पिन आफात बला इंसानी फरो में पिन खुदावंद मुताअली सुन्नत चिकिन और दुक इस्तिस्ना खामत पे पिन बल्कि खुदाई मोमिन कुन अंबिया कुनिका अशद्दुल बला अंबिया कुनिका लेन में पिन इम्तिहान पंगदाम तो ज़्यादा लेन में पिन और अमीरुल मोमिनीन फ़िक़ुसी का साल बिमत इन्नल बला लिज़्ज़ालिमी
ادبون گاه ظالم چی پر خدا سی امتحان لحلوز اسنارن بلات لحلوز اسنارن آفت لحلوز اسنارن خود ادب بیایید بپرین که دوباره ادب مینه که دوباره کوری اصل فطرت بفرل زوق بپرین ولی المؤمنی امتحان المؤمنی فرگاه وقت امتحان جل لحلوز اسنارن امتحان آزمایش پرین ولی الانبیاء درجتون انبیاء کنی درجه بالا بیایید بپری توش چک باید بپری انبیاء کنی درجه توش چک بپری ولی الاولیاء کرامتون اولیاء کنی فر خدای چون نعمت چکندی امتحان پیزری که کن اصل مقام تکتون میبین لذا دی آفات دیوز اسنارنا بس اوقات دی امتحان کن انسان گناه وجه سے کسین گناه کن سے سبب گد جیسا کہ قرآنی نو آیت ایک سید دی نظر جو آیه شریفین کا سال بموت کہ بس اوقات دی امید پی آزمائشات کن دی ترجمه یو این آزمائشات کن بما کسبت ایدی الناس انسان کو سوشل لکی کا کونسی کا سبب بس پیٹ پن دیو سبب گد گاه انسان دی گناه شی وقت سبب گد انسان کا بلا نازل گد اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء بس اوقات انسان گناه کن سبب گد ده سبب وجه سے کہ انسانی کا بلا اومد اور ده اصل هدف پوزس نارنا کوری بندگی طرف لیان دوباره الزق پوین بعزتك يا عز المسلمين عزت قسم لمسلمان کنی عزیز اور عزت ذات بس خدا لدعا بد خداوند پروردگار یہاں سے دی زمانی آفات و سماوی آفات السماوی و ارضی شدیانه تمام مؤمنین و مؤمنات بلکه عالم بشریت حفظ زمانی است و بار الہ خصوصا دی کرونا زیرویت پی دی وبا پو دی بلا پو دی آفت پی شدیانه تمام مؤمنین و مؤمنات حفظ زمانی است یا الله وصلی الله علی سیدنا محمد و آله الطیبین الطاهرین.